बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। देखती आंखों सुनते कानों, आपको रियाज बलोच का सलाम पहुंचे। मेरा नाम रियाज बलोच है और मेरा ताल्लुक ज़िला रहीम यार खान से है। सीनियर जर्नलिस्ट हूँ 33 ईयर से। मैं एक पैगाम खास तौर पर अपने पाकिस्तान की कौम के हवाले से उनको देना चाहता हूँ। आजकल जो इंडिया ने हम पर एक जंग मुसल्लत की हुई है, हमले शुरू किए हुए हैं बिला जावाज, और ये मकार है, आपको पता है। खासतौर पर मोदी बनिया, ये मकार है। इसने बिला वजह के ना कोई तहकीकात, सिर्फ इल्ज़ाम मोरद इल्ज़ाम ठहराकर और उसके बाद एक अपने तौर पर एक बयानिया बना के उसके बाद हमले शुरू कर दिए। और आपको पता है कि अब ये हमले जो है बहावलपुर में भी हुए, मुरीद के में भी हुए, उसके अलावा दीगर इलाकों में भी हुए हैं। तो मैं इस पे ज़रा थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। 2 से 3 मिनट की मेरी बात है, ये गौर से सुन लें और ये मेरा पैगाम घर घर पहुँचाएं सोशल मीडिया के ज़रिए। यही हमारे फ़ायदे में है। हम अगर अपनी फ़ौज के साथ खड़े हैं और अगर नहीं खड़े हैं, यकीन जाने जिस वक्त इंडिया ने अटैक किया, पहला बहावलपुर में अटैक किया, हमारी मसाजिद को जो निशाना बनाया और जो मासूम शहरी हैं उनको निशाना बनाया, उनकी शहादतें हुई, तो उसके बाद पाकिस्तानी कौम में एक जज्बा, जुर्रत, वो सड़कों पर निकल आए इंडिया के खिलाफ और रैलियां निकाली गई, इंडिया मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, ये सारा कुछ हो रहा है। इसके साथ साथ हमने एक और काम करना है। ये जो सोशल मीडिया पर हम हेडमास्टर बन के बैठ जाते हैं और हम तरह तरह की जो है अपनी दलीलें देना शुरू कर देते हैं, ये हमारा काम नहीं है। इसके लिए पाक फौज का एक इदारा ISPR मौजूद है। उनका काम है वजाहत देना, उनका काम है किसी भी खबर की तस्दीक करना और तस्दीक शुदा खबर को ही आप शेयर करें। अब देखें, एक एक शहर में हजारों जो है वो व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं। फिर उसके अलावा पेजेस हैं, सोशल मीडिया के पेजेस हैं, फेसबुक है, इंस्टा है, बाकी कई सारी एप्लीकेशंस हैं, खासतौर पर टिकटॉक। इन पर झूठ का एक इतना समंदर सिर्फ अपने चंद व्यूवरशिप हासिल करने के लिए वो दिया जा रहा है, लोगों में खौफ व हरास फैलाया जा रहा है। तो इस हवाले से मैं थोड़ी सी आपको आगाही दूंगा। वो ये है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो इंडिया ने अभी रिसेंटली जो काम शुरू किया है, वो एक नई जंग का आगाज जो है किया है, और ये है ड्रोन्स हमले। ये ड्रोन एक छोटा सा एक त्यारा होता है, आपने भी देखा होगा, और ये अपने टारगेट पर जाकर वहां पर अपना काम करने की कोशिश कर रहे हैं और ये शहरी इलाकों को हिट कर रहे हैं। इंडिया आपको पता है, आपके सामने है। और इसमें मैं ये बताऊं कि हमारी पाक फौज और हमारी पाक फिजाइया ये पूरी तरह से काम कर रही है अपना, और इनको गिराया भी जा रहा है। ज़रूरत नहीं है हमें इसकी तस्दीक की, या हम बिला वजह जो है इस जगह पे होती है उसको डालें और कहें धमाके हो गया, ये हो गया, वो हो गया, फलां हो गया। आपके पास अगर कोई ऐसी वीडियोस आ जाती हैं, अभी और आएंगे, ये गज़वा हिंद है, ये तवील भी अल्लाह ना करे जंग जा सकती है, इसका दौरानिया लंबा भी हो सकता है, क्योंकि हिंदू बनिया जो है वो बहुत मकार है और हमारा पाला जो है एक मकार दुश्मन से पड़ा है। कोई ताकतवर या जिसे कहते हैं कि गैरतमंद कोई दुश्मन हो, उससे हमारा पाला नहीं पड़ा। ये बेगैरत किस्म के लोग हैं, इन्होंने अपने हर हथकंडे इस्तेमाल करने। अब मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तानी कौम जो है वो इस किस्म के वार की आदी नहीं है, इनको नहीं पता, और बहुत ज्यादा अफवाहें और खौफ जो है वो फैलाया जा रहा है और शक डाला जा रहा है। तो ये भी कहा जा रहा है कि ये ड्रोन किस तरह से पाकिस्तान के शहरों में पहुंच रहे हैं और इनको रोका क्यों नहीं जा रहा। ये मुख्तलिफ जगहों पे मैंने भी खुद पढ़ा है और ये अच्छी बात नहीं है। इस किस्म की खबरें ग्रुपों में, सोशल मीडिया पर इधर उधर और शहरियों में खौफ व हरास फैलाने के लिए। मैं आपको बताऊं कि ये ड्रोन बहुत छोटे होते हैं। ये रेडार में, आप बेशक इसकी तस्दीक कर लें, कि रेडार में ये इस नजर ही नहीं आते। ये पूरी दुनिया में इस्तेमाल हो रहे हैं। जदीद किस्म के जो जंगी मुल्क कहलाते हैं, जैसे कि रूस है, रूस जैसे मुल्क पर भी यूक्रेन वाले जो है ये जो अटैक हो रहे हैं सारे हो रहे हैं, और ये ईरान ने जो अटैक किए हैं रूस पर, ये इन्हीं ड्रोन्स के जरिए जो है कामयाब अटैक होते हैं। और इसके अलावा ये है कि रूस जैसा मुल्क भी इसको नहीं रोक सका। तो अब मैं आगे आता हूं कि ये इंडिया के पास जो ड्रोन है वो कहाँ से आए हैं। ये हमारी मुसद्दका, गैर मुसद्दका इसे कहें, जो कहें, हमारी इतलात कहें,
وہ ذاتی اطلاعات ہے کہ یہ اس کی کاپی بنائی ہے اسرائیل نے اور اس کے بعد انڈیا کے حوالے کی ہے. کیوں کی ہے؟ مسلمانوں کو ختم کرنے کا ان کا منصوبہ ہے. ان کو پتہ ہی نہیں کہ کتنے درجن مسلمان ملک ہیں اور ہندوؤں کا یہی ایک ہی ہے، یہ انڈیا. یہ اگر صفحہ سے مٹ گیا تو یقین جانے ان کے بھگوان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. اور انڈیا یہ ہمارے خلاف استعمال کر رہا ہے اور یہ جو ہے وائپن سسٹم ہے، اس ریڈار کو یہ شہروں میں آ جاتا ہے اور اس کا علاج یہی ہے کہ اس کو الیکٹرانک ٹیکنالوجی کے ذریعے جو ہے جام کیا جائے یا اسے مار گرایا جائے. اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے، پاک فوج اور پاک فضائیہ یہ کام کر رہی ہے. اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جنگ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ یہ تھوڑی سی لمبی ہے، ہو سکتی ہے یہ چلے گی، اور اس میں ہمیں اپنی پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑا ہونا ہے پوری پاکستانی قوم میں، اور انشاءاللہ ہم کھڑے ہیں. اور تسلی سے پاک فوج نے اس کا، آپ کو پتہ ہے کہ 2 سے 3 بار ISPR کی جو ہے روز آ رہی ہے، پریس کانفرنس ہو رہی ہے اور پوری قوم کو وہ بتا رہے ہیں، اعتماد میں لے رہے ہیں کہ انشاءاللہ ان کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. ان کی نسلیں، آنے والی نسلیں جو ہے وہ یاد رکھیں گی کیا کیا ہمارے ذمے ہے. ہم نے اپنا انڈیا سے پانی بھی واپس لینا ہے، ہم نے اپنے مسلمان بھی واپس لینے ہیں، ہم نے اپنا کشمیر بھی واپس لینا ہے، اور ہم نے ان کا دلی وہ بھی ہمارا ہے انشاءاللہ، وہ بھی ہم نے واپس لینا ہے. چھیڑا انہوں نے ہے، پہل انہوں نے کی ہے، سبق انشاءاللہ ہم سکھائیں گے. اور کہا گیا ہے جس طرح پاک فوج کی طرف سے کہ جگہ اور وقت کا تعین ہم کریں گے اور ہم تمہیں بتائیں گے کہ کس طرح سے جنگ لڑی جاتی ہے، کس طرح سے حملے کیے جاتے ہیں اور اس کا کیسے جواب آتا ہے. یہ ڈرون کی جب آپ کو آواز آئے تو اس وقت کرنا یہ چاہیے کہ آپ کسی گھر میں چلے جائیں، آپ محفوظ ہو جائیں گے. یہ ایئر ڈیفنس آرٹری کے ذریعے اس کو اگر مار گرایا جاتا ہے تو شہر میں گنز کی فائرنگ کی آوازیں اور شور پیدا ہوتا ہے، اور اسی لیے لوگ کہتے ہیں جی دھماکے ہو گئے، شہر میں دھماکے ہو گئے. نہیں، دھماکے نہیں ہو گئے، اس کو آپ سمجھ لیں کہ ایئر ڈیفنس آرٹری کی جانب سے جو ہے مار گرایا گیا ہے. تو اس وجہ سے جو اس میں اندر سسٹم ہوتا ہے، اس سسٹم کی وجہ سے وہ دھماکے ہوتے ہیں. اگر ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے، اگر اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ کوئی واقعہ ہوتا ہے، تو شہری اس علاقے کی ویڈیو بنا کے وقت، دن، تاریخ اور علاقے کا نام یہ بنا کر اپنے اداروں کو بھیجیں، جو آپ کے ضلع میں کنٹرول روم دیے گئے ان کو بھیجیں کہ جی ہمارے علاقے میں یہ چیز ہوئی ہے. وہ تصدیق کریں گے کس کو شیئر کرنا ہے، کس ویڈیو کو شیئر نہیں کرنا. ہم اندھا دھند جو ہمارے جس جگہ پہ آ رہی ہے ہم اپنی ویورشپ کے لیے جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. فوج کے حق میں ریلیاں نکل رہی ہیں، بہت اچھی بات ہے. فوج سے اظہار یکجہتی ہو رہا ہے. الحمدللہ ہمارے دشمن نے یہ سمجھا تھا کہ شاید پاکستانی قوم کسی سیاسی یا اس مصلحت کے تحت فوج کے خلاف ہے، تو ایسا نہیں ہے. وقت نے ثابت کیا ہے کہ پوری قوم، پوری کی پوری 110% قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے. اور ہر سیاسی، ہر سماجی، ہر کاروباری، بچے سے لے کر بوڑھے تک، خواتین بچیوں سے لے کر ہماری ماؤں تک، سب کی سب پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہیں. اور انڈیا نے یہ جو جنگ مسلط ہم پر کی ہے، یہ انشاءاللہ اس کے گھر میں جا کر جو ہے وہ ختم ہوگی. اور درخواست آخر میں یہی ہے کہ ہمارا پاک فوج کا ایک ادارہ ہے ISPR، اس کی خبر کے علاوہ، اس کی تصدیق کے علاوہ کسی چیز کو، کسی افواہ کو، کسی خوف کو سوشل میڈیا پر مت پھیلائیں. اپنے لیے اور اپنے پیاروں کے لیے آپ اپنی احساس ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے اس چیز کو ضرور اپنائیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.